अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक नमाजी नेक माँ का वाक़या बताएंगे कि जब वो नमाज पढ़ रही थी तो उसका बच्चा आग में चला गया। फिर इसके शराबी शौहर ने इसके साथ जो कुछ किया उसको जान करके आप एकदम हैरान हो जाएंगे। ये वाक़या कैसे पेश आया, इसको जानने के लिए इस वीडियो को आखिरी तक लाजमी देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, दिल्ली में एक लड़की रहा करती थी। वो निहायत ही नेक बापर्दा और नमाज की पाबंद थी। नमाज से इस कदर मोहब्बत करती थी कि जब भी ये अल्लाह की बारगाह में नमाज पढ़ने के लिए खड़ी होती तो इसमें इतनी मगन और डूब जाया करती थी कि इसे दुनिया और अपने इर्द गिर्द की कुछ भी परवाह और खबर नहीं होती। वो छोटी बच्चियों को कुरान पाक पढ़ाती और इन्हें नमाज की तालीम देती। एक दिन इस लड़की की शादी तय हो गई और उसकी शादी हो गई। वो मायके से रुखसत होकर के ससुराल में आ गई। शादी की पहली रात में भी वो नमाज को नहीं भूली और पहली रात में शुक्राने की नमाज के लिए खड़ी हो गई। लेकिन इसके शौहर को गुस्सा आ रहा था कि आज की रात भी नमाज उसने नमाज अदा करी। फिर जब फजर का वक्त हुआ तो भी इस लड़की ने अपने शौहर को जगाया और नमाज पढ़ने को कहा तो वो गुस्से में इसे बोल पड़ा कि मुझे क्यों उठाया है, मैं सो रहा हूँ, मेरी नींद खराब क्यों करी, तुम ही पढ़ो नमाज, तुम्हारी नमाज तुम्हें ही मुबारक हो, मुझे तो अपनी नींद ही ज़्यादा प्यारी है। ये कह कर के वो बदबख्त दोबारा सो गया। उसकी ये बात सुन कर के वो नई नवेली दुल्हन बहुत परेशान हुई और वक्त बीतता गया। इतने थोड़े अरसे में ही वो अपने शौहर की तमाम बुरी आदतों से वाकिफ़ हो चुकी थी। इसका शौहर शाम को जब घर वापस आता तो वो अल्लाह की बंदी अपने शौहर के कदमों में गिर गई और इससे फरियाद करने लगी। वो कहने लगी कि आपको कसम है, आप जुए और शराब जैसे हराम कामों से तौबा कर लीजिए और अल्लाह ताला के आगे सजदा रेज हो जाइए। आज तक आपने जितने भी गलत काम किए हैं इसे अल्लाह के हुजूर तौबा कर लें। खुदा के वास्ते आप जुए का हराम लुकमा ना खुद खाएं और ना ही मुझे खिलाएं। लेकिन इस पत्थर दिल इंसान को अपनी नेक बीवी पर जर्रा बराबर भी तरस ना आया। वो अपनी बीवी को पाँव की ठोकर मारता हुआ घर से बाहर चला गया। ऐसे ही 1 साल का वक्त गुजर गया। इस नेक लड़की को अल्लाह पाक ने बेटे जैसी नेमत से नवाज दिया। ये माँ जब अपने बच्चे का चेहरा देखती तो जैसे ही वो पुराने सभी गम भूल जाया करती, चांद सा बेटे को पकड़ करके गले लगाती, इसका दिल हल्का हो जाता। लेकिन वो बदमाश शौहर अब वो बाप बन चुका था, इसमें बिल्कुल भी एहसास जिम्मेदारी ना आई थी। वो शादी के पहले दिन से लेकर अब तक वैसा ही था। वही जुआ खेलना और वही शराब पीना, इसकी आदत में जर्रा बराबर भी फ़र्क नहीं पड़ा। जब भी अपनी नेक बीवी को नमाज पढ़ते हुए देखता तो इसको इस तरह से ताना देता और वो कहता, क्या फ़ायदा तुम्हारी इस नमाज का, तुम्हारी नमाज ने, तुम्हारी दुआओं ने हमारे दिन तो नहीं बदले और ना ही हम तो अमीर बने और ना ही इससे कोई फ़ायदा हुआ। ये नमाज क्यों पढ़ती है? नमाज से ना तो गुर्बत दूर होती है और ना ही दिन बदलते हैं। वो शख्स ये बोल करके फिर शराब और जुए खेलने के लिए घर से निकल जाता। इसी तरह 3 साल का वक्त गुजर गया। अब इसका बेटा बड़ा हो गया था, 3 साल का हो गया था, चलने फिरने लगा था और अपने शराबी बाप को बाबा बाबा कहकर के पुकारने लगा था। लेकिन बाप तो हर वक्त शराब के नशे में धुत रहता। एक दिन हस्बे मामूल वो बीबी सुबह फजर की नमाज पढ़ने के लिए उठी, सहन में आई और तंदूर में लकड़ियां डाल दी, इसमें आग लगा दी। आग भड़कने लगी तो इसने सोचा तब तक मैं फजर की नमाज अदा कर लेती हूँ। वो वज़ू खाने में जाती है, वज़ू करती है, वज़ू करके जय नमाज बिछाई और उस पर खड़ी हो करके नियत बांध ली और अल्लाह ताला की इबादत में मशरूफ़ हो गई। अभी वो नमाज ही अदा कर रही थी कि इतने में इसका लाडला बेटा रोता हुआ कमरे से बाहर सहन में आ गया। इसकी माँ नमाज में इस कदर मशगूल थी कि इसके कानों में अपने बच्चे
بچے کی رونے کی آواز ہی نہ پڑی۔ وہ بچہ ماں کو ڈھونڈتا ہوا جیسے ہی شہن میں آیا تو اس نے جلتی ہوئی آگ کی روشنی کو دیکھا اور اس کو وہ آگ کی روشنی اچھی لگنے لگی۔ بچہ تو نادان ہی ہوتا ہے، آگ سے کھیلنے کی چیز سمجھ بیٹھا اور تندور کی طرف بڑھنے لگا۔ یہاں پر اس کی ماں نماز ہی پڑھ رہی تھی اور وہاں پر اس کا لاڈلا بیٹا آگ کی طرف بڑھتے ہوئے جلتے ہوئے تندور میں جا گرا۔ وہ بچہ جلتے ہوئے تندور میں چیخو پکار کرنے لگا، لیکن اس کی ماں جو کہ نماز میں اس قدر مشغول تھی کہ اس کے کان میں بچے کی رونے کی چیخو پکار کی آواز سنائی نہ دی۔ وہ بچہ اس قدر تکلیف سے چلا رہا تھا کہ اس کی چیخ کی آواز سن کر کے اس کا سویا ہوا شرابی باپ کمرے سے باہر صحن میں آ گیا۔ جب باپ نے بچے کو تندور میں جلتے ہوئے دیکھا تو وہ باپ بھی تڑپ کر رہ گیا۔ آخر کار اپنے خون کو جلتے ہوئے دیکھ کر کے اس باپ سے بھی نہ رہا گیا اور جلتے ہوئے تندور میں اس نے اپنے دونوں ہاتھ کی مدد سے اپنے بچے کو کھینچ کر کے باہر نکال لیا۔ بچے کو تندور سے نکالتے وقت اس کے باپ کے دونوں ہاتھ بری طرح سے جل گئے اور چہرہ بھی جھلس گیا، لیکن افسوس وہ اپنے بچے کو نہ بچا سکا۔ بچہ بے دردی سے جل کر مر چکا تھا۔ بچے کی لاش دیکھ کر کے باپ کا دل بھی بھر آیا اور اپنے بیٹے کو اپنی گود میں لیے رونے لگا۔ ماں سجدے میں تھی اور بچہ مر چکا تھا۔ ادھر جب ماں نے نماز پڑھ کر کے سلام پھیرا، جب اس ماں نے یہ دیکھا تو اسے ایسا لگا کہ زمین پھٹ گئی ہو۔ شوہر نے جب اپنی بیوی کو دیکھا تو اس قدر غصے میں آ گیا اور اس سے کہنے لگا، تیری نماز نے تجھے اچھا انعام دیا ہے، تیرے اللہ نے تجھے تیری نماز کا اچھا صلہ دیا ہے، تیری اس نماز نے میرے بچے کی جان لے لی ہے، تو ہی بتا تیری اس نماز کا کیا صلہ ملا ہے، تجھے کیا انعام ملا ہے۔ بیوی نے جب شوہر کے منہ سے یہ الفاظ سنے تو اس پر بجلی سی گر پڑی۔ وہ دونوں ہاتھ باندھ کر کے مصلی پر کھڑی تھی۔ پھر اللہ کی بندی نے دربار الہی میں اپنے دونوں ہاتھ اٹھا دیے اور اللہ کے حضور فریاد کرنے لگی کہ اے میرے اللہ، اے میرے پروردگار، میں تیرے کرم کے ساتھ آئی ہوں۔ اے میرے اللہ، تو نے میری گود اجاڑ دی۔ اے میرے اللہ، میرا شوہر مجھے میری اس نماز کا طعنہ دے رہا ہے، میری نماز نے میرے بچے کی جان لے لی ہے۔ اے میرے اللہ، تو نے آج تک مجھے جس حال میں رکھا ہے، میں نے تجھ سے کبھی کوئی گلہ نہیں کیا، کبھی کوئی شکوہ نہیں کیا، ہمیشہ تیری رضا پر راضی رہی۔ اے میرے اللہ، تو میری اس نماز کی لاج بچا لینا۔ آج اپنے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے معجزہ دکھا دے، میری نماز کی لاج رکھ لے، میرے ان اٹھے ہوئے ہاتھوں کی لاج رکھ لے۔ بس پھر اس نیک بندی کا اتنا ہی کہنا تھا کہ آسمان پر گھنے بادل چھا گئے، بجلی کڑکنے لگی، تیز ہوائیں چلنے لگی اور پھر اللہ تعالیٰ کی رحمت آسمان سے برسی اور آسمان سے ایسا برستی ہوئی اس رحمت نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہ معجزہ دکھا دیا، جیسے ہی بارش کے قطرے جلے ہوئے بچے کے جسم پر پڑے، اللہ اکبر، وہ بچہ زندہ ہو کر بیٹھ گیا اور وہ بچہ ماں ماں پکارتا ہوا جا کر کے ماں کے گلے سے لگ گیا۔ ماں نے بھی بچے کو اپنے سینے سے لگا کر کے ٹھنڈک محسوس کی اور اسے خوب پیار کیا۔ جب شوہر نے یہ معجزہ دیکھا تو وہ کلمہ پڑھتا ہوا سجدے میں جا گرا اور وہ زور زور سے تکبیر کہنے لگا اور رو رو کر کے سجدے میں اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنے لگا۔ وہ کہنے لگا، اے میرے اللہ، میں کس قدر غافل نادان تھا، آج میں اپنے تمام برے کاموں سے توبہ کرتا ہوں۔ اے میرے اللہ، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، میری ان خطاؤں کو معاف کر دے۔ اے میرے اللہ، میں وعدہ کرتا ہوں میں 5 وقت کی نماز ادا کروں گا۔ اس کے بعد اس شخص نے اپنی نیک بیوی سے بھی معافی مانگی اور کہا، آج تک میں نے تم کو جو دکھ دیا ہے، جو تکلیف دیا ہے اور جو تمہاری نماز کا طعنہ دیا ہے، آج تیری اس نماز کے صدقے اللہ تعالیٰ نے میری
میری औलाद की ज़िंदगी बख्श दी और मुझे भी हिदायत अता फरमा दी। वो अपने किए पर शर्मिंदा हुआ और वो शैतान से अल्लाह का बंदा बन चुका था। सुभान अल्लाह। तो मेरे प्यारे दोस्तों, नमाज में बहुत ताकत होती है। नमाज अल्लाह ताला की इबादत है। अल्लाह ताला की इबादत करें, नमाज पढ़ें और दूसरों को भी नमाज पढ़ने की दावत दें। मैं भी आपको 5 वक्त की नमाज पढ़ने की दावत देता हूँ कि आप भी 5 वक्त की नमाज अदा किया करें। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस पर आपको कमेंट बॉक्स में जो भी कहना है कमेंट ज़रूर करें, अपना फीडबैक ज़रूर दें। मिलते हैं तब तक के लिए। अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह हाफिज़।